अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा खुसूसन अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया व अला आलिहि व अस्हाबिहिल अत्क़िया। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। दरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व ज़मा मुहतरम बुज़ुर्गानों और अज़ीज़ानों, माँ द कुरान मजीद यौ आयत में तिलावत का और पदी आयत के द अल्लाह तबारक व ताला बारी के द ज़िक्र दे चिद अल्लाह ज़ात क़दरदान ज़ात दे। क़दरदान नदा मतलब दे च इंसान च कम हम नेक अमल कई नो अल्लाह तबारक व ताला दाग अमल कबली और बदला वर तवर कई दाग द वहम गुमान और उम्मीद न हम ज़्यादा अमली मुख्तसर भी या कमज़ोर भी, लेकिन चूँकि द अल्लाह तबारक व ताला ज़ात क़दरदान दे नो ज़का अल्लाह तबारक व ताला अगा अमल रद कई हम ना और बदला वर तवर कई द वहम गुमान न ज़्यादा। लेकिन सिंगच यो हदीस की दी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओ फरमाए, मन नफ़्फ़स अन मुमिनिन कुर्बतन मिन कुरबी यौमल क़ियामति। जो सड़े परेशान भी हाजतमंद भी और बलियो मुसलमान राशि तपूस दी की च आयस्ता स हाजत दे स परेशानी दा और अगर तो चीज़ परेशान है सहाजत में दे और दा मुसलमान दद परेशानी ख़त्म की हाजत ख़त्म की यानी दद मदद की पदी मौके के नो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल दी नफ़्फ़सल्लाहु अन्हुम यौमल क़ियामा। नो अल्लाह ताला बद क़ियामत तो रज़े बांधे चिकम तकलीफ़ भी पदे सड़ी बांधे आगा तकलीफ़ पते अल्लाह तबारक व ताला लड़की और परेशान न बदा सड़े खुलास की न उस दे सड़ी दा अमल मुख्तसर हो और डेर कम अमल दे चाहिए मजबूर सड़े हो और आगा सड़ी सड़े ताउन हो, लेकिन पर बदली के बक़ियामत को रज़ बांधे च तुमरा सख्त रोज़ बभी नो अल्लाह तबारक व ताला बद परेशानी हल कई। दगरंग के हदीस की राजी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, मन सतर मुस्लिमन सतरहुल्लाहु। चियो मुसलमान दबल मुसलमान ब एबुन बांधे पर्दवाचे और पटी की और जलील इनकी रिस्वाई इनकी दखल को मख के और द अल्लाह रज़ा ल पारे पट के नो हदीस की राजी च द क़ियामत को रज़ बांधे बा अल्लाह तबारक व ताला दत हुई च सत्तारुल उयूब खुजमा ज़ातो एबुन बांधे पर्दा चोल और द खल्क़ एबुन पटोल दा खुज़ैमा ता द आगा सड़ी पर एब बांधे पर्दवा चोला और ज़िल्लत और रिस्वाई न दे बच कर नंस्ता च सुम्र एबुन दी अगर टूल एबुन बांधे ज पर्दा चोमा और नन द क़यामत दौर से ज़िल्लत और रिस्वाई नबा ताज़ बच कर नो अमल को मुख्तसर दे, लेकिन अजर वर्त दुम्र मिलावीगी च वहम गुमान न ज़्याद दे उम्मीद न ज़्याद दे। दगरंगी पर हदीस की राजी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल दी, रजुलुन ज़करल्लाह खालियन। यो सड़े द अल्लाह ज़िक्र के पतनहाई के यवाज़ नास्ते और पदी वक्त के दे द अल्लाह द नेमतुन बारी के सोच विचार कई चिदे अल्लाह सुम्र नेमतुन दी पमा बांधे और सुम्र द अल्लाह फजल दे सुम्र द अल्लाह करम दे
او زه څومره ناشکره یم په دې دوران کې د سترګو نه اوښکې توی شي او یوازې دی په تنهایي کې ناست دی، نو دا عمل خو مختصر او وړوکی ونی عمل دی، لیکن نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل دي چې د قیامت په ورځ باندې چې کوم ځای کې به اولین او آخرین ټول جمع کېږي او نفسي عالم به وي، د هر انسان په زړه په زبان باندې با نفسي جمله جاری وي، خپل فکر نه به د چا ته پلار فکر وي، نه به چا ته د ورور فکر وي او نه به چا ته د اولاد فکر وي، صرف خپل فکر. تر دې حد پورې چې حدیث کې راځي چې د انبیاء علیهم السلام په زمان باندې به هم دغه لفظ وي نفسي ويقول آدم صفی اللہ نفسی حضرت آدم علیہ السلام بوئی نفسی ويقول نوح نجی اللہ نفسی اور نوح نجی اللہ بہم نفسی ہوئی ويقول ابراہیم خلیل اللہ نفسی او ابراہیم خلیل اللہ بہم دغل فضوی نفسی ويقول عيسى روح الله نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي ويقول داود خليفة الله نفسي ويقول رسولنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم امتي تہر نبی پال زبان باندې با نفسی لفظ میں، لیکن دا امام الانبیاء محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زبان باندې با امتی اللہ ما سره دا امت غم دے. نو چې په کوم ځای کې به الله تعالی اولین او آخرین جمع کوي د قیامت په ورځ باندې، چې کوم سړی د الله ذکر کوي په تنهایی کې او د الله نعمتونه یادوي او بیا دې وجاړي او سترګو نه اوښکې ارتاوي شي، نو په حدیث کې راځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل دي چې د قیامت په ورځ باندې چې ټول خلق په خپلو خولو کې ډوب وي د ګناهونو وجې نه، الله تعالی به دې سړي له د عرش په سوري کې ځای ورکوي. نو عمل ډېر مختصر دی او ډېر کم دی، لیکن بدلای ډېر اوچته ده چې په هغه وخت کې به الله تعالی ذلت او رسوایی نه د حفاظت کوي. د دې وجه دا ده چې الله تعالی ذات قدردان ذات دی. الله تعالی انسان لا د داغه په عمل باندې د هغه وهم او ګمان نه زیات اجر ورکوي او دغه دستور الله تبارک وتعالى په قرآن کې بیان کړی دی، انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثى. اللہ تعالیٰ فرمائی چې څوک هم نیک عمل کوي نو زه د هغه نیک عمل ضایع کوم نه، د هغې بدله به هغه ته ملاویږي تر دې حده پورې فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یرا، که د یو ذرې برابر هغه نیک عمل کړی وي نو د دغه نیک عمل بدله به هم هغه ته ملاویږي. دا الله تعالی ذات قدردان دی. مخکې د قربانی ورځې روانې دي، قربانی او مختصر غونې عمل دی، څه رقم پکې خرچ کیږي لیکن بدله یې ډېره اوچته ده، ځکه چې د الله ذات قدردان دی. موږ مختصر رقم خرچ کوو او یو ساوری راولو یا جانور قربانی د پاره هغه ذبح کوو د الله رضا د پاره، بدله یې څومره ده؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وَإِنَّ الدَّمَ لَيَقَعُ مِنَ اللَّهِ بِمَكَانٍ قَبْلَ أَنْ يَقَعَ بِالْأَرْضِ. چې کله دا مسلمان قربانی کوي او دی جانور باندې دا چاړه راکاږي د الله رضا د پاره او دین دا وینه ځمکې ته کته ارتاویږي، نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې هغه د وینې قطره ځمکې باندې رستو ارتاویږي او دا عمل د الله په نزدیک مخکې قبولیږي او الله تعالی د ټول ګناهونه معاف کړي.
नो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे कल दा फजीलत बयान के सहाबा था ब्याई वो फरमाइल फतीबो बिहा नफ्सन खुशाले सर कुर्बानी कवाई स्तासो मुख्तसर रकम चे बके कम खर्च की पागे नज़र में साता है जिक्र चे बदला ही डेरा ज़्यादा दा और यो हदीस की राजी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हो सहाबा सवाल के या रसूल अल्लाह मा हाज़िहिल अज़ाही या रसूल अल्लाह दा कुर्बानी से शेदे नो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्ता जवाब वर्क सुन्नतु अबीकुम इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दास्ता सुद प्लार निक सुन्नत दे द इब्राहीम खलीलुल्लाह सुन्नत दे नो सहाबा सवाल को चूंकि द सहाबा आखिरत फिक्र गालिब हो सहाबा तवज्जो आखिरत तबवा फमा लना फीहा या रसूल अल्लाह दादा इब्राहीम खलीलुल्लाह सुन्नत खुदे खुमंग तब पदे के से मिलावेंगे अल्लाह पैगंबर फरमाइल बिकुल्लि शअरतिन हसना पदी जानवर बांध च सुमर वेख्त दी दहर वेख्त प बदले के बयो नेकी मिलावेंगे तो सहाबो बच कल अदा से द फजीलत वाला रिवायत वाव ने दोनों शोक बे ज़्याद श न सवाल बयान बे अलग ज़्याद श मख के सवाल है फसूफ़ या रसूल अल्लाह बास जानवर खुदा से हम भी चपागे बांधे डेर गन वेखते भी लक सिंह ऊन वगैरह भी बास जानवरान बांधे न पागे के वो हम हर वेखत बदले के यो नेकी मिलावी गई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तहु फरमाइल फसूफ़ मिनहा या रसूल अल्लाह क़ाल बिकुल्लि शअरतिन मिनस्सूफ़ हसना वही फरमाइल हाँ द हर वेख्त पर बदले बयो नेकी मिलावेगी तो सहाबा उदा से शौक हो उसका कुर्बानी अमल मुख्तसर दे कमज़ोर दे तमरा घट यो कारदान दे लेकिन बदला ही डेरा घट अदा वजह दादा चले अल्लाह ज़ात कदरदान दे मोमिन चकम नेक अमल कई नो अल्लाह ताला दे अगर वहम गुमान ना बढ़ चढ़ कर अगला सवाब वर कई और बदला वर तवर कई दगरंगी हजरा रवान और हज पैसा पकी लगी रकम लगी और ज़ाहिर खबर अदा जानी कुर्बानी पकी हुंदा सब मुशक्क़त बर्दाश्त कौन राजी लेकिन बदला ही डेरा घट अदा सवाब ही डेर उचत दे चियो सड़े पर सही मानो बांधे हज की द शरीयत द उसूल मुताबिक नो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल दी मन हज फलम यरफुस वलम यफसुक रजा का यौमिन वलदत हुकुम चकम सड़े हज की और सईद शरीक कवानीन मुताबिक और गुनाउन न बचवी गुनाउन अलतउन की नो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चे अल्लाह ताला ददी सड़ी गुनाउन माफ़ की और ददन नामा आमाल दास सफाश गुनाउन ना लके सिंह चे यो बच्चे पैदा कीगी और दागन नामा आमाल गुनाउन न साफ बदले डेरा घटदा यो मौके के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाइल दा हज मबरूर बदला सिर्फ और सिर्फ जन्नत दे लेकिन दा यो खबर हम याद साथ है चे हज देनो पहला अकीदा दुरुस्त भी और द्वेम नंबर बांधे नियत सही भी रियाकारी पकी नहीं दिखलावा पकी नहीं कि दिखलावा भी नो ब्याहुम आगा अमल मरदूद दे और का अकीदा दुरुस्त नहीं नो ब्याहुम आगा अमल मरदूद दे हाजी चिसिंगा हज लपा रजी लप ज़ुबान बांधे ल तलबिया अल्फाज ही लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक अल्लाह ज़ हाजिरी माँ स्तासुक शरीक निश्ता गोया च अल्लाह ताला अगर हुई च ताखपल मुशक्क़त होता बर्दाश्त कर राग ली और रकम दिहुम खर्च कर लेकिन अकीदा खपल हुआ हज कबूल लपारा पहला अकीदा पेश का नवागा हाजी अल्तवी लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक अल्लाह ज़ हाजिरी अकीदा में दादा तो वहदहू ला शरीक तखपल पर ज़ात की हम तन्हाई खपल पर सिफात की हम तन्हाई उदा मुंचे लब्बैक हुई दादा इब्राहिम खलीलुल्लाह का ऐलान दे
چې کله د بیت الله هغه اعلان جواب دی دا چې کله د بیت الله تعمیر وکړ الله تعالی ورته وایي وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا اعلان وکړه چې خلق حج لپاره راځي. نو ابراهیم خلیل الله وایي چې الله دلته وسوک نشته دلته وسوک نشته. الله تعالی ورته وایي ستا کار دې اعلان کول او هر راتلونکي انسان روح ته دا پیغام رسول دا زما کار دی. نو ابراهیم خلیل الله اعلان وکړ یا ایها الناس ان الله قد فرض علیکم الحج فحجوا. اے خلقو اللہ تعالی حج فرض کرے دے لہذا دے فرض ادائیگی وکای. اس چ حاجی زی اللہ تعالی دا ټول روحونو تدا او رسول دا پیغام اس چ حاجی کا لذین وغوی لبیک ز حاضر ما یعنی گویا چې د ابراهیم خلیل الله دا هغه اعلان جواب ورکې چې لبیک ز حاضر ما. یو خو پکې دا خبره شله بل دا چې ریاکاری نه وي. عام طور باندې بتا سودا کتلی زمونږه باز خلق د ټولو باره کې سو خبره نشي کولای خو د بعضو باره کې خبره کولای شي مشاهده مطابق. باز خلق مقابله والا حج کوي چې زما ورور حج وک یا تروک یا کلیوالو ک یا زما چې کوم مد مقابل دشمن دی هغه حج وک اوس بخلق هغه ته حاجی وي او ما ته بنوي. لہذا قرضه بواخلم سبهم حکم خدا حج بز کوما دته بز خیر چې زوم پښتونی ما خیر د پښتو اردو بدغه کوي خود دې څه ثواب بواب نشته وره اسبه بزان قرضې راړي. تاسو بدا کتلی چې حاجی سړی ته چې کله وای نه چې کله حج نراشي او مجلس ته لاړي نو کو تاو چې حاجی صاحب سلام علیکم بسکٹ بہم ملاوشی چے بہم ملاوشی ډیر څه ملاوشي ماشاءالله. لیکن که دغه تذکرہ دی ونکړو نو ممکن ده چې هغه ته وایي چې ماشاءالله تراغله تلې شي ما څخه ټیم نشته. دا د الله رضا لپاره دی د کلاوی د لپاره نه فخر ریاکاری د لپاره نه دې د لپاره نه چې خلق به ماته حاجی سے وایي. او یو طرف نه موږ دا کوشش کو چې قربانیو کو یا حج لپاره لاړ شو نو شیطان خو خپل مهنت کوي کنه. الله تعالی قرآن کې وایي الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء. شیطان انسان له یری چې کتا قربانی کې پیسې خرج کړي غریب بشي او کتا حج لپاره پیسې ولګولې نو غریب بشي غربت په در باندې مسلط شي. لیکن چې کله د واده مو کوي بیا ورته پیسې والا قرضې به ادا کیږي اس خبره نشته. او چې کله سره رسم او رواج مو کوي نو پیسې والا خیر دی قرضه والا خو دې خلکو ته ځان لاندې نه کوي. او چې کله د حج یا د قربانۍ مو کوي وې زه خو زم مناسب پسې جی تپوس ته کوم چې دا حج را باندې دې کنا الته دمره قرضې دلته دمره قرضې او دا قرباني به کوم کنا الته دمره قرضې خو چې د دین مسله راشي نو بیا مولانا صاحب او چې کله وادي وي یا خوشحالي وي یا رسم وي په هغه موقع کې بیا نه مولانا او نه بل څوک خو صرف الله سره موږ حساب کتاب برابر ساتو بس. دا غلطه ده. کم عمل چې مسلمان کوي نو د الله رضا د پاره عمل او د مؤمن صفت ده سخاوت. نو دا شیطان راضی هغه ته سبق پڑھاوي چې ته چې دا حج کې پهله پته هو چې تا باندې فرض هم دی او کنا ستادم عمر دی او دا دی فلان دی نو غریب په وسوسو کې مبتلا شي. دا عمل کم دی بدلای ډیر زیاته ده ډیره بدلای ده. اصل کې مونږ په دې دنیا کې غافل یو او د نفس غلبه ده د شیطان غلبه ده. دی وجنا چې د الله په لار کې زکات ورکو یا قربانی کو یا حج کو یا صوم داسې نیک عمل کو نو فوراً مختلف قسم وسوسې راشي. خو چې د کوم انسان ایمان مضبوط وي نو هغه چې کله نیک عمل لپاره قدم اوچتوي نو هغه نه په نفس غالبيږي نه په شیطان غالبيږي او نه په ماحول غالبيږي. ولا يخافون لومة لائم.
दा द ईमान कमज़ोरी भी नो दा अमल द कुर्बानी अमल हम कम दे द हज द अमल च दे दमरा डेरा मामला न दा मुख्तसर अमल दे लेकिन बदला ही डेरा ज़्यादा था। और द हज ताल्लुक़ पैसों सर न दे तलब सर दे च इंसान की तलब भी और नियति भी च अल्लाह ताला ज़दा इबादत हुक्म उस्ता कुर्ब हासिल कमा नुकदा नियत और तलबी वी नु अल्लाह ताला पे फैसला फरमाई और कनी द दिन अलावा बाज़ खलक पैसों के डूब पुरोते वे बलकाल बज़म अचानक ऐलान उसे चिमड़ दे और बस कफन इरा उड़ाए और हर से दल तपातश लो बकबर के खख या अचानक ऐलान उसे चीज़ी बीमारी पे मुसल्लत शवेदा 24 घंटे टाइम दे अगर अस्पताल के दस सके काश दमरा पैसे विरा सका न में हज कर दे न में चरता कुर्बानी कर दा न में चरता नेक अमल कर दे और उसको राता मौका निश्ता जो जमा अजीज़ान दामुक सका मौका